बलूचिस्तान के हवाले से और उसको तेज़ रफ्तारी से करने के लिए और जो मंसूबे जो कटाई का शिकार हैं उनके हवाले से हमारी मीटिंग हुई, जिसमें जनाब कदूस बजनूर साहब और तमाम कोलिशन के जो पार्टनर्स पार्टी शामिल थे, बुजुर्ग शामिल थे। सर जी जड़ा इमरान खान है ना, तुसी कसम से नहीं मनोगे। आज मैं 2-3 बातें करता हूँ। एक तो हमीद दस्ती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने इमरान को धो के रख दिया। उसने कहा जी इस नशे और हीरोइन का नशा करने वाले, कोकीन का नशा करने वाले ने नौजवानों को इस काम पे लगा दिया। बदतमीज़ी की उसने बदतरीन मिसालें कायम कर दी हैं। गुर्बत और महंगाई इसने अरूज पे पहुंचा दी है। उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो यार सुनने वाली है। उसने कहा ऐसे बिल्कुल आवारा लोफर बंदा जो है वो उसको इक़्तिदार दे दी गई है, जिसने पाकिस्तान के बखिए उधेड़ दिए हैं, बहुत ज़्यादा जुल्म किया। शहबाज शरीफ ने कहा है जी कि हम इसका झूठ का मुकाबला सच से करेंगे और बैड कारकर्दगी का अच्छी कारकर्दगी से करेंगे। और मरीम नवाज़ ने कहा इमरान धमकियां देने से बाज आ जाओ, तुम्हारे दिन अच्छे नहीं हैं, धमकियां देने से बाज आ जाओ। और उन्होंने कहा है कि अब इमरान खान के दिन भी गिने जा चुके हैं, जेल में उन्होंने जाना ही जाना है। वो इतनी गवाहियां हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। किसी के ऊपर भी एक केस बनता है, 2 बनते हैं, 3, इसके ऊपर सैकड़ों केस बनेंगे। और बनाएंगे कौन? अपने ही नशेमन पे गिराते हैं बिजलियाँ। ये जी मुराद सईद की तरफ से केस है जी, वादा माफ़ गवाह। ये फवाद चौधरी की तरफ से वादा माफ़ गवाह, शेख रशीद की तरफ से वादा माफ़ गवाह, शहबाज गिल की तरफ से वादा माफ़ गवाह। इनको बस ज़रूरत है सिकंजा लगाने की। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि जो शहबाज शरीफ साहब है ना, जो पहला उसने बयान दिया है कि हम इसको सिक्योरिटी देंगे, गलत। इसको सिक्योरिटी क्या? ये मैंने आपको कई दफ़ा कहा है कि ये लातों के भूत हैं, बातों से नहीं मानते। आप सिक्योरिटियाँ बढ़ा रहे हैं इसकी, कोई सिक्योरिटी इसकी नहीं बढ़ानी। आए रोज़ तुम इसकी सिक्योरिटी बढ़ा सकते हो, रोज़ाना ये जलसे करता है, तुम रोज़ाना इसकी सिक्योरिटी पे लाखों करोड़ों रुपए लगा सकते हो। पहले इसने थोड़ा पाकिस्तान का सत्यानाश किया है, सवा सत्यानाश किया है। और ये ऐसा नशे में धुत आदमी है, एक बार को बार बार दोहराता जाएगा। ये चोर डाकू कब से आप सुन रहे हैं? इसको ये शर्म नहीं आती कि यार ये बात तो मैंने पिछली दफ़ा भी कही थी। और फिर अब ये ख़त के पीछे लग गए। ख़त को ये दोहराता जाएगा। बेशक आप 2 जुडिशल कमीशन बना दें, इसने जब मानना ही नहीं, मैं ना मानूं, इसने मानना ही नहीं तो तुम्हारे जुडिशल कमीशनों का क्या फ़ायदा? बेशक कर दें। मैंने तो कहा था इस कहानी को इधर ख़त्म करो, अब इसकी गिरफ़्तारी के इंतज़ामात मुकम्मल करो। आप जो ही इसको गिरफ़्तार करने की तहकीक शुरू करेंगे ना, ये अगर मुल्क छोड़ने के लिए आपसे माफ़ी ना मांगे तो फिर कहना। अभी मैंने वो नकवी साहब का एक क्लिप देख रहा था, मैंने पूरा नहीं सुना, कि इसने आसिफ अली जरदारी से किसी तरीके से रब्ता कराया कि मैनू माफ़ कर दो। ये आपके पाँव भी धोएगा। और मरीम नवाज़ का ये बयान मुझे आज याद आ रहा है। मरीम नवाज़ ने कहा जी कि इमरान जो है ना, अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को इक़्तिदार में लाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसका आप देख लें। मरीम तो ये कह रही है ना, मैं ये कह रहा था कि इमरान खान को आज ये कहे ना कि इमरान खान तुझे हम मियाँ वाली का वज़ीर आज़म बनाते हैं और बाकी हम ये किसी और मुल्क को दे दें, पाकिस्तान, रूस को दे दें, चाइना को दे दें, अमेरिका को दे दें, किसी को दे दें, तो इमरान ने कहना दे दो, मैनू मियाँ वाली बना दो तुसी वज़ीर आज़म। बल्कि मियाँ वाली छड्डो, मैनू ईसा खैल दा बनाओ ताकि मैं ते अताउल्ला मिल के जो है ना वो गाने गाइए, बालो बत्तियाँ में माही साकू मारो छमका नाल।
یہ تو اس طرح کا بندہ ہے، آپ اس سے بھلائی کی امید رکھتے ہیں؟ یہ نشے والے کسی کو آپ مال روڈ پہ کہیں پہ پکڑ کے دیکھیں اور اسے کہیں کہ جی تم نشہ کرتے ہو، وہ کہے گا قرآن کی قسم ہے میں تو نشہ نہیں کرتا، اللہ کی قسم ہے میں تو نشہ نہیں کرتا۔ وہ قسم اٹھا دیتے ہیں، قرآن اٹھا دیتے ہیں، آپ ان کو 100 روپے دے رہے ہیں، نشہ نہیں کرنا، میں تو آج تک نشہ دیکھا ہی نہیں سی۔ وہ یہ اسی طرح اسی کیٹیگری کا بندہ ہے، آپ اس کی باتوں کو ایسے ہی اہمیت دے دیتے ہیں۔ اب پتہ چلا نا اسٹیبلشمنٹ کو، اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرو، ایک دفعہ اس کو آنکھیں دکھائیں، کیونکہ اب یہ آرمی کو بدنام کرنے پہ تلا ہوا ہے، یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اسی طرح کا لاڈلا ہوں، اس کا تھوڑا سا ایسے کان مروڑیں بالکل یہ ٹھیک ہو جائے گا، یہ چابی والا کھلونا ہے، ایسے ایسے کریں گے نا تو چابی ختم ہو جائے گی، بس یہ پھر مولنا شولنا بند ہو جائے گا۔ یہ تو اس کا کیٹیگری ہے۔ یہ آپ تقریریں سنتے ہیں کہ وہ سمجھو گھر میں کھڑا ہوتا ہے عوام کے سامنے، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ کدھر ہے اس کی پھانسیاں، خودکشیاں، اس کے جناب باتیں، اور یہ نا یہ ان تیلوں میں تیل نہیں ہے۔ اور عمران خان کا اپ ڈیٹ کرو سافٹ ویئر، اس کا تھوڑا سا کان مروڑو، یہ بالکل سیدھا ایسے تیر کی طرح سیدھا ہو جائے گا۔ تیر سیدھا ہوتا ہے نا یہ تیر کی طرح سیدھا ہو جائے گا، تیر کی طرح، قسم سے۔ اور یہ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ۔ یہ ایک بندے کو جب تھوڑا سا نیچے آتا ہے نا تو وہ گرتے گرتے نا پھر تھوڑا سا وہ کرتا ہے، بعد میں اس کو پتہ چل جائے گا کہ بھئی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، میرے تے پلے کچھ نہیں۔ اس کو بنی گالا کا گھر بھی اس کا جو ہے نا وہ 4 فیٹ ہوگا، کنفسکیٹ ہوگا، کیونکہ وہ بھی کسی کا ہے، اس کا تو ہے ہی نہیں۔ وہ بھی کہتا ہے جی جمیمہ نے مجھے گفٹ دیا جب میں نے اس کو طلاق دی ہے۔ واہ جی واہ، دنیا کا نیا قانون ہے، پوری دنیا میں قانون ہے کہ جب خاوند بیوی کو طلاق دیتا ہے تو انگریزوں میں ہے جی آدھی جائیداد خاوند کو دینی پڑتی ہے۔ یہاں پہ ہمارے پاکستان میں ہے کہ آپ حق مہر دیتے ہیں، سارا کچھ دیتے ہیں نا۔ اے پہلا خاوند ہے جس نے بیوی نو کہا ہے آئی لو یو، میں آپ کو طلاق دیتی ہوں، اور اس نے کہا آئی لو یو، میں آپ کو گھر دیتی ہوں، بنی گالا کا۔ تو جو صادق اور امین ڈکلیئر کرنے والے بھی ایسے ہی تھے نا۔ ثاقب ناصور ذرا آ کے دکھائے کسی وکیلوں کی بار میں، ایک دن خطاب کر کے دیکھے، چیف جسٹس رہا ہے نا، آئے ذرا ایک دن کسی بار میں آئے، چیلنج ہے میرا اس کو، ایک تقریر کر کے چلا جائے اور دیکھیں پھر اس کا لوگ کس طرح سواگت کرتے ہیں۔ یہ عزت اس نے کمائی ہے۔ 4 دن کی تو چاندنی اس کی ہوئی ہے نا، جتنے دن چیف جسٹس رہا ہے، صادق اور امین ڈکلیئر کیا، یہ 4 دن کی چاندنی، پھر اندھیری رات ہے، یہ اس کا یہ ہوا ہے بالکل۔ اور جو بندہ عمران خان کے ساتھ لگ گیا ایک دفعہ، بعد میں اس نے عزت نہیں پائی انشاءاللہ تعالی۔ کدھر ہے وہ؟ شہزاد اکبر بھاگ گیا ہے نا، کوئی بات کرے، بلائے عمران خان اس کو۔ یہ زلفی بخاری بھاگنے لگا ہے، یہ شہباز گل بھاگنے لگا ہے، ہم پہلے بتا رہے ہیں آپ کو۔ تو جناب یہ جو چون چون کا مربع تھا وہ ختم ہو گیا۔ یہ بھانت بھانت کی بولیاں بولنے والا بھان متی کا کنبا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، وہ ہے نا، بھان متی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا۔ تو یہ سب بھاگ رہے ہیں سب، اور آخر میں عمران نے بھی کہنا ہے کہ میں ذرا بچیاں کو ہوا میں ملا ہوا بچیاں نو، ٹھیک ہے۔ اس کا تو میں کہتا ہوں جتنے اس نے انتقامی کیس بنائے ہیں نا، ہر بندہ، مثلا اس نے خواجہ آصف پہ بنایا ہے، خواجہ آصف ایک اس کے اوپر ضرور کیس بنائے، اس نے سعد رفیق پہ بنایا ہے، سعد رفیق اس کے اوپر ضرور ایک کیس بنایا ہے، اس نے حمزہ شہباز پہ بنایا ہے، اس کیس کا ایک بدلہ اس سے دینا، اس کے اوپر سینکڑوں کیس بنتے ہیں۔ اس نے اتنے ظلم کیے ہیں۔ یہ فاشسٹ حکومت تھی، یہ دیسی ہٹلر جو تھا نا، یہ فاشسٹ حکومت کا بانی ہے، اور یہ دن تو دیکھنے پڑیں گے انشاءاللہ۔ کتنے دن رہ گئے؟ میں نے الٹی گنتی آپ کو بتائی تھی، 27 دن رہ گئے اس کی گرفتاری میں۔ یہ نوٹ کرتے جانا آپ، ٹھیک ہے۔ آج 27 دن رہ گئے، انشاءاللہ تعالی 27 دن کے بعد اس کی گرفتاری ہو جائے گی۔
ना इसको कोई पीर बचाएगा, ना तवीज़ बचाएगा, ना कोई इसको कोई बंदा नहीं बचा सकता। काला जादू हो या सफ़ेद जादू हो, ये नहीं बच सकेगा। ठीक है, तो असीं नूं तुन के रखो। शेख रशीद कहता सी ना, असीं तुन के 5 साल पूरे करांगे, इन्हां नूं हुण तुन के रखो, तुन के।